प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और अब जायज़ा लेते हैं कि आज हुकूमत की जानिब से सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट पेश हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और उन्होंने DGFIA के हवाले से हुकूमती बयान सुप्रीम कोर्ट के हवाले किया। इसमें कहा गया है कि DGFIA को फ़िलहाल अपने ओहदे से नहीं हटाया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस हवाले से पहले ही अपना हुक्म जारी कर चुकी है कि DGFIA वसीम अहमद चूँकि कॉन्ट्रैक्ट पर हैं, लिहाजा उन्हें फौरी तौर पर इस ओहदे से हटाया जाए। आज जो सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में बयान दिया और जो रिपोर्ट उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को पेश की, उसमें कहा गया है कि नेशनल सिक्योरिटी की वजह से DGFIA को फिलहाल अपने ओहदे से नहीं हटाया जा सकता, जिस पर अदालत का कहना था कि यह इस साल का सबसे बड़ा मजाक है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बार फिर हुकूमत को 16 मार्च तक की मोहलत दे दी है। जिस तरह से जस्टिस रिटायर्ड दीदार हुसैन शाह पर पीपल्स पार्टी का रद्द अमल सामने आया है, क्या आने वाले दिनों में एक बार फिर हुकूमत बराह रास्त तसादुम में आ जाएगी आला अदलिया के साथ या नहीं, और इस फैसले के क्या असरात हो सकते हैं, इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर कराची से मुमताज़ माहिर कानून जनाब डॉक्टर फ़रूक नसीम ने। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये आज आपने देखा कि DGFIA पर भी हुकूमत ने इनकार कर दिया, और आप सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि ये फिर हम एक तरफ देख रहे हैं कि अदलिया के साथ तसादुम पर हुकूमत आ रही है, और इस फैसले के और हुकूमत की जानिब से जो ये रद्द अमल सामने आ रहा है, इसके असरात हो क्या सकते हैं? अगर तो इनकार कर दिया है तो ये तो क्लियरली कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, और इसमें हुकूमत को जो भी रिप्रेजेंट करता है प्राइम मिनिस्टर तक, वो सब के सब कंटेम्प्ट के मुर्तकिब होंगे। ना सिर्फ ये बल्कि हम सब की इत्तला के लिए जहन में बात आनी चाहिए कि आर्टिकल 189 है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट जो भी ऑर्डर पास करे उसको सबको मानना चाहिए। अब जब हमारे जो डेमोक्रेट्स जो हैं, जो जमहूरियत के अलमबरदार हैं और जमहूरियत की बात करने वाली सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, वो ऐसा गैर जमहूरी रवैया सामने लेके आएगी, तो जो नॉर्मल कॉमन सिटीजन्स हैं तो वो ये कहते हैं कि तो फिर फौज में क्या बुरी बात थी। अगर यही चीज़ है सारी, अगर रूल ऑफ लॉ की बात करनी है, डेमोक्रेसी की बात करनी है, तो उसका मतलब यही है कि आप डेमोक्रेसी की सबसे बेसिक बात यह है कि उसमें जो कोर्ट होती है वो फाइनल आर्बिट्रेटर होती है, कोर्ट के फैसले माने जाते हैं, और वही रूल ऑफ लॉ है। रूल ऑफ लॉ की बात करना बगैर समझे ये बात है, लेकिन अगर समझ के बात की जाए, रूल ऑफ लॉ का सिर्फ मतलब ये है कि कोर्टों के ऑर्डरों को आप रिस्पेक्ट करें, इसकी तामील करें, इससे आपकी गवर्नमेंट की रिट बेहतर होगी। अगर गवर्नमेंट खुद कोर्टों के ऑर्डर्स को मानेगी नहीं तो गवर्नमेंट की अपनी रिट इरोड होती है। गवर्नमेंट खुद रिट इरोड कर रही है अपनी, और अपनी जो मॉरल वैल्यू है, मॉरल जस्टिफिकेशन है, वो इरोड कर रही है। तो और ये एक, मैं कहता हूँ, बड़ा गैर जमहूरी रवैया है कि कोर्टों की ऑर्डर्स को अगर माना नहीं जाए, उसको वायलेट किया जाए और उस पर स्ट्राइक्स की जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जिस तरह से नैब चेयरमैन, साबिक नैब चेयरमैन दीदार हुसैन शाह की तैनाती को गैर कानूनी करार दिया गया, उस पर जिस तरह से पीपल्स पार्टी का रद्द अमल सामने आया और हमने देखा कि आज हड़ताल भी की जा रही है, इसको भी कोई अच्छी नज़र से तो नहीं देखा गया, क्योंकि जो माहिर कानून हैं वो ये कहते हैं कि ये तो जाहिर है कि तौहीन अदालत के ज़ुमरे में भी आ सकता है। ये बिल्कुल खिलाफ कानून है, बल्कि सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का भी SMS भी आया है हमारे सबके पास, उन्होंने सबको कंडेम किया है, कराची बार एसोसिएशन ने कंडेम किया है। ये तमाम हड़तालें, ये तमाम रेजोल्यूशंस, ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हैं, और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मतलब ये है क्रिमिनल कन्विक्शन, और क्रिमिनल कन्विक्शन का मतलब है डिस्क्वालिफिकेशन। वो तमाम लोग जिन्होंने इस रेजोल्यूशन को और इस हड़ताल की तायीद की है, वो तमाम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के मुर्तकिब हैं और डिस्क्वालिफाइड हैं। तो ये इनको समझना चाहिए। और इसमें मैं आपको बहुत बात बताऊं, जस्टिस दीदार हुसैन शाह साहब खुद बड़े एक शरीफ आदमी है, नेक आदमी है, ईमानदार आदमी है। ठीक है, उनका एक वक्त किसी वक्त ताल्लुक था पीपल्स पार्टी से, लेकिन बाद में वो हाई कोर्ट के भी जज रहे, चीफ जस्टिस भी रहे, सुप्रीम कोर्ट के भी जज रहे। खामखा एक गैर मुतनाज़ शख्स को पीपल्स पार्टी ने मुतनाज़ बना दिया।
مجھے تو شاید یہ لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی جسٹس دیدار حسین شاہ کو صحیح طور پہ نیب کا چیئرمین بنانا نہیں چاہتی تھی، تبھی یہ سب کیا تاکہ ان کو متنازع کر دیا جائے۔ اب بات ساری یہ ہے کہ جو ریلیونٹ آرٹیکلز ہیں، سیکشن 6 ہے نیب آرڈیننس کا، وہ یہ کہتا ہے صدر اپوائنٹ کرے گا مشاورت کے ساتھ، کنسلٹیشن کے ساتھ لیڈر آف دا ہاؤس اور لیڈر آف اپوزیشن کی، اور 2 سپریم کورٹ کے ججمنٹس یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی بھی مشاورت ہوگی۔ تو اس لیے سپریم کورٹ نے قلعدم نہیں کیا دیدار شاہ صاحب کی اپوائنٹمنٹ کو کہ وہ ایلیجیبل نہیں تھے، بلکہ اس لیے کیا کہ وہ مشاورت کا، کنسلٹیشن کا جو پروسیجر تھا وہ فالو نہیں ہوا، وہ دوبارہ ہو جاتا، دوبارہ ہو کے وہی جسٹس دیدار شاہ صاحب نیب کے چیئرمین دوبارہ ڈاکٹر صاحب، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نیب آرڈیننس 6 کا ذکر تھا، آرٹیکل 48 کا ذکر تھا، آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو گزشتہ رات جیسے ہم نے یہ اطلاعات بھی سنی کہ شاید حکومت دوبارہ ان کا نام سامنے لائے اور ان کو دوبارہ تعینات کر دیا جائے، تو کیا اگر قانونی ضروریات پوری کر دی جائیں تو دوبارہ بھی نام آ سکتا ہے، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ اب ان کا جو معاملہ ہے اس کو متنازع بنا دیا گیا ہے؟ جی وہ آ سکتے تھے، لیکن آج کی جو سٹرائک کر دی ان لوگوں نے، جو یہ ریزولوشن پاس کر دیا، ایک غیر متنازع شخص کو متنازع بنا دیا، یہ شو کر دیا کہ نہیں جی دیدار شاہ صاحب تو پیپلز پارٹی کے آدمی ہے، مطلب ایک جو نیوٹرل آدمی تھا اس کو آپ نے خراب کر دیا، ایک اچھا آدمی تھا پیپلز پارٹی نے اس کو خراب کر دیا۔ اور یہ جو تمام جو یہ ریزولوشنز پاس ہو رہے ہیں، یہ ریزولوشن تو ون سائیڈڈ ہیں، اس میں تو جو ایم کیو ایم ہے اس نے تو بائیکاٹ کیا ہوا ہے، اس کا تو ایک آدمی بھی نہیں ہے۔ تو یہ تمام متنازع ریزولوشنز ہیں، یہ اس سے یہ اپنی سچویشن خراب کر رہے ہیں۔ مطلب یہ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، ڈیموکریٹس ہیں، بعض بہت اچھے لوگ ہیں پیپلز پارٹی میں، بعض بہت اچھی چیزیں، لیکن اپنے پیر پہ کلاڑی مار رہے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو اب مختلف اطلاعات آ رہی ہیں، اب ہم تو یہی دعا کرتے ہیں کہ خدا کرے ان میں کوئی صداقت نہ ہو، لیکن اگر ایسی اطلاعات آ رہی ہیں کہ اگر حکومت سابق صدر پرویز مشرف صاحب کی طرف سے جس طرح سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف ایکشن لیا گیا، کچھ اس طرح کی اگر کارروائی آپ دیکھیں یا اس طرح کی کوئی حکمت عملی بن رہی ہے، تو آپ کے خیال میں یہ کتنا خطرناک ہوگا اس سسٹم کے لیے اور کتنی تشویشناک بات ہوگی یہ؟ دیکھیے، جنرل پرویز جو تھے، ان کی بات یہ تھی کہ وہ آرمی کے چیف آف دی آرمی سٹاف تھے جب یہ 3 نومبر کا ایمرجنسی لگی۔ سوائے اس کے کہ جو کورٹ کی ہینڈلنگ تھی، ججز کی ہینڈلنگ تھی پرویز مشرف کی، باقی تو ان کا ایک آدھ چیز کے علاوہ باقی تو پاکستان نے بڑی ترقی کی اس دور میں۔ یہاں تو یہ ہے کہ بالکل ہی 3 سال سے جو گورنمنٹ کی پرفارمنس ہے آپ کے سامنے ہے، تمام انسٹیٹیوشنز کا جو حال ہے آپ کے سامنے ہے، جو ہر طرح کی جو ایک تمدنی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، لا اینڈ آرڈر سچویشن، جو لوگ بھتے لے رہے ہیں، جو لوگ کر رہے ہیں، وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ اب اس آن ٹاپ آف دس وہ یہ کرنے جائیں گے تو یہ ایک دن سسٹین نہیں کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ ڈاکٹر فروغ نسیم ماہر قانون ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر حکومت کو منوعین عمل کرنا چاہیے۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ذکر ہوگا کہ آج وفاقی وزیر قانون بابر اعوان نے اعلان کیا ہے کہ صدر آصف علی زرداری پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے 21 مارچ کو خطاب کریں گے۔ کن اہم چیلنجز کا سامنا ہوگا اس خطاب کے دوران، اور کس طرح سے اپنی حکومت کی پالیسیوں کو ریفلیکٹ کریں گے صدر آصف علی زرداری، اس کا ہم تفصیل سے جائزہ لیں گے ایک بریک کے بعد۔